बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेगा स्टोरीज़ में खुश आमदीद। अल्फाज थे जो उसको जहर पीने पर मजबूर कर रहे थे। ऐसे कैसे हो सकता है, वो तो उसे मंगनी तोड़कर रुसवा करके जा चुका था। फिर मंगनी आबिद ने अंगूठी ज़किया की गोद में उछाली। क्या मतलब? ज़किया के गोया ओसान ख़ता हो गए। अब शादी का क्या फ़ायदा? मकरूह हंसी हंसता वो ज़किया को जहर लगा। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने अपना सवाल फिर दोहराया। लम्हे में उसका सहर टूटा और वो होशो हवास की दुनिया में वापस लौटी। जवाब दो ज़किया अपने भाई की धीमी आवाज़ उसके कान से टकराई। शुक्र है उसके ज़ुबान से लगा कुफर टूटा है। शुक्र है उसके ज़ुबान से अदा होते हुए जुमले पर बेख्तियार पास बैठे शख्स ने शुक्र अदा किया। ज़किया समझने से कासिर थी आखिर क्या हुआ। एक दिन अचानक से दोनों को निकाह, फिर पेपर्स के बाद फ़ौरन रुखसती। इस बीच ना आबिद ने उससे बात की कोशिश की ना उसने की, बस खुद को तकदीर के हाल पर छोड़ दिया। निकाह के बाद उसके भाइयों का रवैया बिल्कुल पहले की तरह हो गया था, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। हर काम के लिए उसे बुलाते, आखिरी दिनों में उसका खूब ख्याल रखते, शादी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने के लिए इसरार करते, लेकिन वो बस एक ही जुमला दोहराती, जो आपको पसंद हो वही ले लें। इसी तरह भाग दौड़ में रुखसती का दिन भी आ पहुंचा और रुखसत करते वक्त उसके भाई ने शायद उससे ज़िंदगी की पहली और आखिरी इल्तजा की थी। प्यारी बहना, आबी से कभी भी पुराने दिनों का हिसाब ना लेना। समझना आज तुम्हें अपने पसंद के लड़के के साथ रुखसत कर रहा हूँ जो तुम्हारे लिए अजनबी है। रही बात सज़ा की, तो दोनों हकदार थे, दोनों को सज़ा मिल चुकी है। भाई की पहली इल्तजा थी, आखिर वो कैसे रद्द करती। सब कुछ वैसे ही शुरू हुआ। आबिद और ज़किया हर अरेंज मैरिज जोड़े की तरह अजनबी बन कर मिले। आबिद जब आया तो ज़किया ने देखा वो खौफज़दा था, लेकिन जब ज़किया ने सलाम का जवाब दिया तब आबिद की सांस बहाल हुई। हर शोहर की तरह आबिद ने भी इस लाल जोड़े में देखकर उसकी तारीफ़ की और उंगली में खूबसूरत अंगूठी पहनाई। ज़किया ने ना आज तक आबिद से कुछ कहा था, ना आबिद ने ज़किया से। अलबत्ता आबिद में काफ़ी चीज़ें हैरत अंगेज़ थीं। जैसे वो कहता था पानी का गिलास तक उसकी बहन उठा कर रखती है। वो घर में किसी काम को हाथ न लगाता। कभी उसने ज़किया को काम की वजह से जिच ना किया था, ना ही किसी बात पर डांटा, बल्कि अक्सर उसकी बनाई डिशेस की तारीफ़ें करता, उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखता, एक शोहर और बाप के फ़र्ज़ निभाता। लेकिन एक बात ज़किया ने नोटिस की थी कि आबिद उसके माँ बाप और भाइयों को रिस्पेक्ट देता था, उनके आने पर ख़ास एहतमाम करता, लेकिन वो ऐसा क्यों करता था वो नहीं जानती। लेकिन वो आज खुश है। कल तक मौत की दुआ करने वाली आज ज़िंदगी का पल पल जी रही, लेकिन वो गुनाह आज तक नहीं भूली। यही वजह है कि वो अपनी बेटी की गहरी दोस्त बन बैठी है, क्योंकि वो नहीं चाहती कि जो गुनाह उससे हुआ वो उसकी बेटी से हो। क्योंकि हर किसी की किस्मत ज़किया जैसी नहीं होती, ना हर मर्द वक्त के साथ बदलता है। जैसे आबिद बेहिस से हसास हो गया। शादी को 10 साल का अरसा गुजर चुका था। आखिर एक दिन आबिद से पूछ ही लिया गया। आबिद ने कुछ इस तरह से अपनी कहानी सुनाई। जब मैंने तुम्हारे जिस्म को दागदार किया, तुम मेरी ज़िंदगी में आने वाली पहली लड़की नहीं थी, बल्कि इससे पहले काफ़ी लड़कियां मेरी ज़िंदगी में आईं, लेकिन बात शादी तक ना पहुंची। एक टाइम पास, दिल लगी थी, लेकिन तुमने बड़ा नुकसान करवाया। बर्थडे पर उसके लिए अंगूठी खरीदी, बेपनाह मोहब्बत का यकीन दिलाया, लेकिन तब भी ज़किया ने इतबार ना किया। फिर तंग आकर ममा से ज़िद करके उन्हें ज़किया के घर भेजा। अब शादी तो एक न एक दिन करनी थी, फिर ज़किया ही सही, लेकिन जब मंगनी के बाद उसे करीब आने के लिए फ़ोर्स किया तो वो मान गई। मेरे लिए हैरत का मकाम था। फिर भला उससे शादी का क्या फ़ायदा? मैंने उसके जिस्म से लज्जत ली और मंगनी तोड़ दी, बग़ैर ये सोचे कि आज मैंने उसे मर्दों का वो दर्दनाक रूप दिखाया है जिसे देखने के बाद शायद वो ज़िंदगी में किसी मर्द पर एतबार नहीं करती। एक लम्हे को भी मेरे दिल में ये ख्याल ना आया कि वो बाप भाई की लाडली थी। आज ये दर्दनाक रूप देखकर उसकी क्या दिमागी हालत होगी। उस वक्त मैंने कुछ ना सोचा, मैं तो बस जीत की खुशी में अंधा था। फिर अपनी ये खुशी क्यों ख़राब करता? लेकिन मेरी ये खुशी दो पर रही। एक दिन दोस्त से घर लौटते हुए जब अपने बंगले के गेट पर पहुंचा, तो किसी ने पीछे से रुमाल नाक पर रख दिया। इस हरकत पर गौर तब करता जब होश होता। होश तो तब आया जब अपने सामने पहलवानों का झुंड देखा। इन पहलवानों में से एक से बढ़कर एक, जिन्हें देखकर
میری روح کانپ اٹھی، اور یہ کانپتی روح تب اپنی جگہ پروان چڑھی جب میں نے اپنے کزن کو دیکھا۔ میں ہی نہیں، میرے ساتھ میرے تائے، چاچے، سب کے بیٹے تھے، اور ہم ایک دوسرے کو دیکھ کر یہ سوچ رہے تھے کہ آخر ہمیں کس نے اغوا کیا ہے۔ جواب فوراً مل گیا۔ ذکیہ کے خونخوار بھائیوں کی نظریں خود پر محسوس کیں، پھر میں اور میری چیخیں۔ ظالموں نے اتنا مارا کہ 3 دن تک زمین پر نہ سو سکا، لیکن کچھ خوشی بھی دی۔ میرے کزنوں کو بھی ویسی ہی کٹ لگائی تھی جیسی مجھے۔ میرا خیال تھا دھلائی کے بعد چھوڑ دیں گے، لیکن نہیں، مزید پہلوانوں سے وہ مار پڑوائی کہ میری نسلوں تک نے دل لگی سے توبہ کر دی۔ کیوں کمینے، سمجھ کیا رکھا ہے؟ لڑکیوں کو تیرے جیسے حرام خوروں کے لیے پیدا کیا ہے۔ جب عزت لوٹی اور چلے گئے۔ اس کا بھائی مارتے ہوئے مسلسل مجھ سے پوچھ رہا تھا، جبکہ میں زمین پر نہ ڈھال اس کی مار کھا رہا تھا۔ میرا کزن حامد بھی چیخ رہا تھا۔ اس کی چیخوں کی آواز سن کر درد کم محسوس ہونے لگا۔ شکر تھا انہیں بھی اٹھا لیا، ورنہ اکیلا میں نے مار کھا کھا کر ذہنی مریض بن جانا تھا۔ لیکن ایک بات سمجھ نہ آئی مجھ سے۔ نفرت کی وجہ میں جان چکا تھا ان کی بہن کے ساتھ غلط کام جو کیا تھا، لیکن غصہ اس قدر تھا کہ میرے خاندان کے سارے جوانوں کو اٹھا لیا۔ ذکیہ کا ایک بھائی پولیس افسر تھا، کبھی کبھی اپنے حوالداروں کو ہمیں مارنے کے لیے لے آتا۔ 2 ماہ تک ہم نے سورج کی روشنی نہیں دیکھی۔ زنا، بے وفائی، دھوکے بازی، ہوس پرستی، نہ جانے سب کہاں کھو گئے۔ ظالموں نے اتنا مارا کہ اگر ایک لفظ بھی منہ سے نکالتا تو پہلوان ڈنڈا لے کر سر پر پہنچ جاتا۔ گلی کے کتوں، کمینوں، شرم آتی ہے کسی کی زندگی تباہ کرتے ہوئے؟ عورت کو کھلونا سمجھ کر دل لگی کر کے مطلب پورا کر کے مرنے کے لیے چھوڑ دیا۔ کبھی سوچا ہے کہ تو مرد ہے، تجھ سے کون پوچھے گا؟ لیکن اس عورت کا کیا جو دنیا کے آگے جواب دہ ہوگی، جس کا سر کبھی بھائی اور باپ کے آگے نہ اٹھے گا؟ ارے بغیر تو عورت سے دل لگی کرنے سے پہلے سوچ، تیرے گھر میں بھی بہن ہے۔ ٹھکرانے سے پہلے سوچ، تجھ جیسا گندی نالی کا کیڑا بھی کسی عورت کے رحم و کرم سے اس دنیا میں آیا ہے۔ کتے آج پھر جنونی انداز میں دھلائی ہوئی تھی۔ اتنا مارنے کے بعد بھی ظالموں کو رحم نہ آیا۔ میں جو سمجھا تھا پہلوان کے جانے کے بعد آرام کروں گا، ایک اور حکم سن کر خود کو گالیاں دینے لگا۔ انہوں نے آس پاس کے گھروں سے دلہے والے کپڑے بھی لا دیے ہیں اور کہا کہ ان گندے کپڑوں کی دھلائی کرو۔ پہلی بار مجھے محسوس ہوا کہ عورت کے بغیر مرد کی زندگی کیا ہے۔ ماں نہ ہو تو ہم زندہ کیسے رہیں؟ بہن نہ ہو تو گھر اداس، بیوی نہ ہو تو گھر نامکمل، اور عورت ہی نہ ہو تو جگہ جگہ دل لگی کرنے والے مرد کس طرح دنیا میں آئیں گے؟ ان شیروں کی عزت پر ہاتھ تو ڈال دیا، لیکن اب سوچتا ہوں کتنا بے حس بنا، صرف خود کے لیے احساس۔ مجھے یاد ہے وہ بھی اس وقت میری طرح بے حس بنے رہے جس طرح میں ان کی بہن کے لیے بنا تھا۔ کوئی 35 دفعہ توبہ کر چکا تھا، لیکن انہوں نے جو سنا وہ یہی کہتے کہ بھونکنے دے، یہاں سے نکل کر وہ نیا شکار ڈھونڈیں گے۔ جب تک عقل نہیں آتی آزادی ممکن نہیں۔ یہ وقت اسی طرح گزرتا رہا۔ میری التجا معافی کچھ کام نہ آیا۔ آخر مقررہ وقت پر ہم سب کو چھوڑ دیا۔ ہمارے گھر کے پاس ہمیں گاڑیاں چھوڑ کر گئیں۔ ہم اندر پہنچے تو ماحول نارمل تھا، جیسے کچھ ہوا نہیں۔ گھر میں نہ پولیس تھی نہ مہمان۔ پھر ابو کی نظر جیسے ہی ہم پر پڑی، تھپڑوں کی بارش شروع ہو گئی۔ باپ نے تو خوب بھڑاس نکالی، لیکن ماں نے ایسی حالت دیکھ کر دل تھام لیا، چپ کا کفل نہ توڑا۔ میرا کزن بولا، ہم آٹھوں کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا۔ تب بابا نے پوچھا، جاتے وقت یا واپس آتے وقت؟ پھر بابا سے ہی پتہ چلا کہ سب کے موبائل سے میسیجز آئے تھے کہ مری کاغان گھومنے گئے ہیں۔ تھپڑوں کی بارش کا یہی بتایا کہ وہاں جا کر کنٹیکٹ کیوں نہیں کیا، جانے کی اطلاع دی، نہ پہنچنے کی۔ اب منہ اٹھائے آ گئے ہیں، میں کیا جواب دیتا؟ بس لنگڑاتا ہوا کمرے میں بند ہو گیا۔ ساتھ ہی میرے کزنز رات تک اپنے گھروں کو روانہ ہو گئے، لیکن وہ بھی بستر سے تب تک نہ اٹھے جب تک کسی نے سہارا نہ دیا۔ ابو مجھے دیکھتے ہر وقت کچھ نہ کچھ کھوجتے رہتے، جبکہ میں لاپرواہ بنا اپنے زخموں پر مرہم لگاتا۔ کبھی کبھی سوچتا کہ اگر وہ لوگ نہ چھوڑتے تو مار کر دفن کر دیتے، کیسے پتہ لگتا۔ 3 دن تو میں خود اپنے نرم بستر کو دیکھ کر حیران تھا کہ کانٹوں بھرا سفر بلا تر اختتام ہوا۔ مجھے لوٹتے 1 ہفتے ہوا تھا کہ ہنستا مسکراتا علی شاہ اپنے ماں باپ کے ساتھ آ کر شادی کی تاریخ فکس کر گیا۔ میں نے کوئی حیرانگی ظاہر نہیں کی، کیونکہ اس نے پہلے ہی کہا تھا تاریخ دینے آئے گا، ساتھ وہ وارننگ۔ میں خاموش رہتا، آخر اس کی قید میں تھا، لیکن قید میرے اندر کے حیوان کو ہمیشہ کے لیے سلا چکی تھی۔ ہوس پرست مرد موت کے ڈر سے کہیں دور جا سویا۔
अंधेरी रात का खौफ, नाइट क्लब का मंजर दोज़ख की आग की तरह खतरनाक दिखने लगा। लगता है ज़किया के भाई ने मुझे वही इज्जत दी जो कोई साला अपनी बहन के शोहर को देता है। मैं बस निकाह के दिन इसी बात पर अटका हुआ था कि क्या वो मुझसे निकाह करेगी। जिस तरह मैंने उसको लूटा वो मुझ जैसे शख्स को अपना रखवाला चुनेगी। इसका जवाब कबूल है कि सूरत में मिला। उस दिन मैंने खुद से भी एक अहद किया, अब गुज़रा वक्त नहीं दोहराऊंगा, ना बीते कल का ताना देकर खुद को मर्द साबित करूंगा जिसके एहसान की बदौलत एक नई ज़िंदगी मिली। इसका एहसास करूंगा मोहब्बत का कातिल हूँ लेकिन इंसानियत मरने नहीं दूंगा। ना अच्छा दोस्त बन सका ना आशिक, लेकिन अच्छा शोहर बनूंगा। बस ऐसा ना हो कि वो मुझे मेरा माजी याद दिलाए। मगर ऐसा ना हुआ। वो जान चुकी थी मैं उसकी तलाफ़ी मोहब्बत, इज़्ज़त, प्यार देकर करता, लेकिन ज़किया और बच्चों के बगैर ये घर काट खाने को दौड़ता है। मेरी ज़िंदगी इसके बगैर अधूरी है। आज वो मेरे लिए काबिल इज़्ज़त हस्ती है। आज हम दोनों अपनी ज़िंदगी में खुश हैं।